अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। बड़ी मज़ेदार बात यह है कि खुरम भाई से पहले मुलाकात हुई थी मस्जिद में जो कि इस्लामाबाद की थी, और आज माशाल्लाह दोबारा बाकायदा मुलाकात हो रही है ठट्ठा की आज मशहूर मस्जिद में। और साथ कौन कौन से दोस्त हैं, सबसे पहले तो हम आपको वेलकम करते हैं जम स्टार्ट फैमिली और लिफ्ट पाकिस्तान के लिए। बहुत सारी नेक विशेज़ आपके लिए। और थोड़ा सा अपना टूर के बारे में थोड़ा सा बताते चलें, लाइट का थोड़ा इशू देखना जी। बेसिकली क्या बताते चले, आपने सारा तो बता दिया। हाँ जी, मकसद ये था कि थोड़ा सा ज़रा शहर से बाहर निकलें और जाएं उन इलाकों में जहाँ पे अभी पसमानदगी स्टिल उसी लेवल के ऊपर है, और कुछ और ऐसे लोगों से इंटरेक्ट करें जहाँ पर कुछ उनको एम्पावर किया जा सकता है, किसी एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से कुछ बताया जा सकता है। आज उस टूर पे निकले हुए हैं, तकरीबन रात वहीं बसर करेंगे गांव के अंदर, और इस दौरान जो पिट स्टॉप्स हैं उन वहाँ पे थोड़ी देर रुक रहे हैं। मस्जिद शाहजहाँ है यहाँ पर ठट्टा के अंदर, जो कि एक बड़ा मोन्यूमेंट है, लोग दूर दूर से देखने के लिए आते हैं इसको। तकरीबन 500 साल पुरानी मस्जिद है, तो हमने कहा यार चलो यहाँ पर भी थोड़ी देर ज़रा टाइम स्पेंड किया जाए। यहाँ पे हमने असर की नमाज़ पढ़ी और थोड़ा सा ज़रा आर्किटेक्चर को देखा। बहुत ज़्यादा दगरगू हालत है इस वक्त मस्जिद की, जिसको बेहतर करने की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा, और एक असासा है इस कौम का जिसको ज़्यादा बेहतर करने की ज़रूरत है। इस दौरान एक जो कब्रिस्तान है, बहुत से लोगों ने जब सुना, मैं तो हैरान ही रह गया इस बात को सुन के कि जब क्या कहते हैं मोहम्मद बिन कासिम के साथ जब लश्कर आया था, तो उसमें से जो कुछ शहदा की कब्रें वहाँ पर मौजूद हैं, और उसको देखने की ज़रूरत है। फिर इर्द गिर्द का काफ़ी इलाका है, कुछ झीलें हैं जिनको देखने की ज़रूरत है, कुछ मॉडल विलेजेस हैं। तो इंशाल्लाह साथ साथ चलते रहेंगे तो बताते रहेंगे आपको भी। ज़बरदस्त। और दुआ करते हैं कि इंशाल्लाह मस्जिदों में मिलने का ये सिलसिला जम स्टार्ट फैमिली इंशाल्लाह मस्जिद नबी में इसी तरह इकट्ठी है। आमीन आमीन, क्या बात कर दी है यार, इंशाल्लाह ताला बिल्कुल। बल्कि सऊदीया के अंदर काफ़ी इस हवाले से कुछ बातचीत चल रही थी अभी कुछ लिफ्ट से पहले, 2-1 महीना पहले, लेकिन कोविड की वजह से वो चीज़ें बहुत ज़्यादा मटेरियलाइज नहीं हुई। इनफैक्ट अच्छा किया इमरान भाई ने याद करा दिया। बिल्कुल इस तरीके से एक गेट टुगेदर करने का इरादा है हमारा वहाँ पर, बल्कि कुछ लोगों ने तो ये भी कहा कि नेक्स्ट लिफ्ट आपको वहाँ पे करनी चाहिए। तो एक मक्का कॉन्फ्रेंस के नाम से इंशाल्लाह इरादा है अगले साल, देखें अल्लाह ताला ने किया तो ज़रूर। सुभान अल्लाह। बाकी दोस्तों के साथ भी हम गुफ्तगू करते हैं। हमारे बहुत मोहतरम सलीम गिलानी साहब, सर कैसे हैं? सर पहले तो मैं आपको अपने शहर में खुश आमदीद कहूँ। मेरे लिए बड़ा सरप्राइज़ था कि आप इस टूर में हमारे साथ हैं, और आखिरी वक्त तक हमें पता नहीं था और अचानक से सरप्राइज़ हमें मिला। हम थरपारकर के टूर पे निकले हैं जब स्टार्ट फैमिली, और हमारे इस फैमिली के जो सरबराह हैं खुरम ज़ुबैरी साहब, वो स्पेशली अमेरिका से यहाँ रात ही को तशरीफ़ लाएँ और नॉन स्टॉप हम आगे की तरफ निकले हुए हैं। सिंध का ये कदीम इलाका ठट्टा पूरी दुनिया जानती है, और यहाँ की जो तारीख़ी मकामात हैं, जैसे ये शाहजहाँ मॉस्क है, इसके साथ मकली का कब्रिस्तान है, जहाँ पर जिस तरह ज़ुबैर साहब ने भी बताया कि मोहम्मद बिन कासिम के साथ जो मुसलमानों का लश्कर था, कई एक उसमें बड़ी मोहतरम शख्सियात थी, उनकी बड़ी जिसे कहना चाहिए कदीम कब्रें हैं यहाँ पर। और ये वही लाओ लश्कर था कि जो दीवल्स को फ़तह करता हुआ इसी रास्ते से मुल्तान तक गया और फिर मुल्तान से आगे की तरफ गया। यहाँ पर बड़े तारीख़ी मकामात हैं, कभी आपका आने का मौका मिले तो ज़रूर आएँ। बिलखुसूस जो ओवरसीज़ में पाकिस्तानी है उनको मैं बताता चलूँ कि यहाँ ठट्टा में शाहजहाँ मॉस्क 500-600 साल पुरानी इसकी तारीख़, और इसके अलावा यहाँ पर मकली का कब्रिस्तान, और फिर केंजर झील जिसका पानी पूरे कराची को सप्लाई होता है। तो ये काफ़ी अच्छा जगह है कि जहाँ पर आपको बहुत अपनी फैमिली के साथ एक अच्छा टाइम गुजारने का मौका मिलता है। और साथ में हमारे जितने भी दोस्त अहबाब हैं, ये सफ़र जारी रहेगा और थोड़ी थोड़ी अपडेट हम इंशाल्लाह आप लोगों को करते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू जी। आगे बढ़ते हैं, हमारे दोस्त कुरान वाला भाई जी कर लेना। जी जी कैसे? अच्छा जी, क्योंकि आज इफ्तिताह हो गया ना हमारे सफ़र का और आगे बढ़ने का। जी बिल्कुल। असल में इस इलाके में मेरा पिछले महीने में बहुत ज़्यादा आना हुआ है। मेरा एक प्रोजेक्ट है मुआविन के नाम से, तो उसके अंदर भी हम लोग बिज़नेस को प्रमोट करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। मैं हूँ, कुछ दोस्त हैं साथ में। तो हमारा इरादा था कि हम कुछ फार्मिंग का काम भी करें, तो और फार्मिंग का ऐसा हो, इंटीग्रेटेड बिजनेस हो जिसके अंदर एग्रीकल्चर फार्मिंग भी हो, लाइव स्टॉक का काम भी हो, रैबिट फार्मिंग और जो है ना डेयरी फार्मिंग, पोल्ट्री फार्मिंग, सबको इंटीग्रेट करके कोई एक ऐसा थोड़ी सी जगह ले लें, और 20 एकड़ 25 एकड़ जगह ले लें और उस पर काम करें। क्योंकि जो शहरों में रहने वाले लोग हैं ना, वो नेचुरल लाइफ से बहुत दूर हो चुके हैं।
تو کراچی سے سب سے قریب ترین علاقہ جو ہے نا وہ ہمیں یہی والا پڑتا ہے. اس سے پہلے میں بلوچستان کی طرف ہب، وندر، کاٹھور، سومیانی یہ سارے علاقے وزٹ کر کے آیا. وہاں بھی زمین کافی سستی تھی. ٹارگیٹ یہی تھا کہ اچھی زمین ہو، ہر طرح کی سہولیات بھی ہوں اور جو ہے نا کاسٹ وائز بھی کم ہو. تو دوسرا وزٹ میرا یہاں پر ہوا. یہاں پہ میں ٹھٹھا، ساکڑو، گھارو اور دھابے جی، گجو، اس کے علاوہ جو ہے نا جنگ شاہی اور ٹھٹھا سے آگے چھتو چنڈ اور سونڈا اور جھرک، یہ سارے علاقے تقریباً 10-12 مختلف زمینیں میں دیکھ کر گیا ہوں الحمدللہ. اور یہاں پہ جو ہے نا پانی بہت ہے ماشاءاللہ سے، اور نہر کا پانی ہے، اس کے علاوہ بور کا پانی بھی ہے. اور یہاں پہ فصلیں جو ہے نا وہ مطلب زمین بہت زرخیز ہے. مطلب یہ ہے کہ لوگ کاشتکاری یہاں پہ کر رہے ہیں، جانور بھی، لائف اسٹاک کا کام بھی ہے. تو کراچی سے قریب رہنے والوں کے لیے یہ بہت ہی ایک آئیڈیل، یہ پٹی پوری بہت آئیڈیل پٹی ہے. اور یہاں پہ زمینیں مل جاتی ہیں، موقعے پر بھی مل جاتی ہیں، رینٹ پر بھی مل جاتی ہیں اور خریدنے کے لیے بھی آپ کو مل جاتی ہیں. اندازاً تقریباً کراچی سے قریب اگر گھاروں کی طرف آئے نا تو وہاں پر آپ کو سمجھیں 15 لاکھ سے اوپر جو ہے نا ایکڑ ملے گا. 15، 20، 25 لاکھ تک ایکڑ ہے، ڈپینڈنگ آن دا لوکیشن. اس کا مین روڈ سے ڈسٹینس کتنا ہے، اس کا نہر کے پانی کی کیا سچویشن ہے اور زمین کی ہائٹ کتنی ہے اور زمین کی زرخیزی کتنی زمین تیار ہے، اس کے حساب سے 15، 20، 25 لاکھ تک ایکڑ مل جاتا ہے آپ کو گھاروں کی طرف. اور تھوڑا اور آگے کی طرف جائیں ساکڑوں اور کیا نام ہے، بربرا روڈ ہے، کون سے بابڑا روڈ ہے، میں ذہن سے نام نکل گیا. تو اس طرف آپ کو تقریباً 7-8 لاکھ روپے ایکڑ بھی مل جاتا ہے. اور اگر آپ تھوڑا ڈیپ چلے جائیں، مین روڈ سے اندر چلے جائیں تو آپ کو 3-4 لاکھ روپے ایکڑ بھی مل جاتا ہے. اور مطلب یہ کہ ایون 2 لاکھ روپے ایکڑ بھی آپ کو مل جائے گا. تو جتنا آپ پیسے خرچ کریں گے اتنی آپ کو سہولیات ملیں گی. اور اگر بہت زیادہ پیسے نہیں ہیں تو شروع میں کم پیسے خرچ کر کے تھوڑا سا دور دراز لے لیں، محنت کریں، پیسے کمائیں، پھر آگے کی طرف لے لیں زمین. یہاں پہ بہت سارے لوگ، کراچی کے لوگ یہاں پہ زمینیں لے کے انہوں نے فارمز بنائے ہوئے ہیں. ایک میں جو ہے نا وہ گروپ سے ملا، مرچنٹ نیوی کا گروپ ہے، ان لوگوں نے تقریباً کوئی 50 ایکڑ زمین لے کے اپنا پورا ایک جو ہے نا فارم ہاؤسز کا جو ہے نا وہ سیٹ اپ بنایا ہے. 7-8 دوستوں نے مل کے وہاں پہ وہ ہر طرح کی فارمنگ بھی کر رہے ہیں، اپنی جو ہے نا وہ ریزیڈینشل مطلب کیا نام ہے اس پرپس کے لیے بھی اس کو یوز کر رہے ہیں. تو یہاں پہ میں بہت اپرچونیٹیز ہیں، آپ کا بھی فائدہ ہے. اور جب آپ یہاں پر آئیں گے تو لوکلز کا بھی بہت فائدہ ہوگا. لوکلز کو جو ہے نا وہ جاب ملے گی، اکانومی یہاں کی جو ہے نا وہ بوم کرے گی، کیونکہ اکانومک ایکٹیویٹی جہاں پر بھی ہوتی ہے تو وہاں کے لوگوں کو جابز ملتی ہیں، اس علاقے میں پیسہ آتا ہے، انویسٹمنٹ آتی ہے. ابھی آپ دیکھیں لوگوں کے پاس زمینیں ہیں لیکن ان کے پاس وہ آبائی، کیونکہ باپ دادا کی زمینیں وہ ان کو بیچنے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا نے اس کو جو ہے نا سنبھال کے رکھا، ہم جو کو بیچ دیں گے تو یہ ہماری جو ہے نا ہمارا ایسیٹ ختم ہو جائے گا. لیکن ان کے پاس اتنا سرمایہ نہیں ہے کہ وہ زمین پہ لگائیں اور اس سے کچھ کما سکیں. تو ایسے لوگ بھی ہیں جن کے پاس 50 ایکڑ زمین ہے لیکن ان کے پاس کھانے کو نہیں ہوتا. تو اگر شہر کے لوگ جن کے پاس سرمایہ ہے، اچھا ان کے پاس بزنس نہیں ہوتا شہر والوں کے پاس، وہ کیا کرتے ہیں اپنا پیسہ پراپرٹی میں لگا دیتے ہیں یا بینکس میں لگا دیتے ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ان دونوں کو جو ہے نا آپس میں ملایا جائے. اب ان دونوں کو ملانے کے لیے ٹرسٹ ایلیمنٹ بہت جو ہے نا وہ کروشل ہے، کیونکہ شہر والے آنے سے ڈرتے ہیں کہ ہم یہاں پر آئیں گے تو ہم ڈکیتی ہو جائے گی، قبضہ ہو جائے گا، پیسہ ہم جو لگائیں گے سب ضائع ہو جائے گا. اور ایسے کیسز ہوئے بھی ہیں. اور لوکلز جو ہے نا وہ کیا نام ہے، خود ان کے پاس اتنے وسائل ہیں نہیں کہ وہ اپنے بل پہ جو کچھ کر سکیں. تو اب اس طرح کے ٹورز جو ہے نا بہت امپورٹنٹ ہیں. احمد بھائی اور خرم زبیری بھائی، ہمارے عمران بھائی اوکاڑا سے آئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ سے، اور اپنا رضوان بھائی فیکٹری والا. تو اس طرح کے جو لوگ ہیں جو کہ ویلفیئر کے کام کر رہے ہیں، خاص طور پہ انٹرپرینورشپ کو، بزنس کو پروموٹ کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں. جب اس طرح کے لوگ آئیں گے، ان کے لوکل لنکس کریٹ ہوں گے تو ہم ایک طریقے سے جو ہے نا وہ چھوٹا موٹا کام میرا بھی ہے، تو ہم ایک طریقے سے برج ایک بن سکتے ہیں لوکلز کے درمیان اور ان لوگوں کے درمیان جن کے پاس سرمایہ ہے. جب یہ ہو جائے گا تو انشاءاللہ دیکھیں ہمارا جو ہے نا وہ کیا نام ہے ملک کا فائدہ اسی وقت ہے جب ہماری جتنی بھی ریسورسز ہیں نا ان کی میکسیمم یوٹیلائزیشن ہو. تو ریسورسز میں ہماری زمین بھی ہے، ہمارا مین پاور بھی ہے، ہمارا پیسہ بھی ہے، سب چیزیں ریسورسز میں آتی ہیں. تو ان سب کو بس انشاءاللہ امید ہے آپ سب اس کو آپ لوگ بھی آئیے ان ٹورز کے اوپر. خاص طور پہ ریحان اللہ والا بھائی کا جو پروجیکٹ ہے جنگ شاہی والا، اس کو ضرور آ کے دیکھیں، آگے آ کے دیکھیں اور اپنا اس کے اندر کنٹریبیوشن کریں. جزاک اللہ. جی بالکل، آگے بڑھتے ہیں، باقی دوستوں سے بھی بات یہ کرتے اصل ہیں. میں ہم کو اور جانا ہے. جماعت کا ٹائم ہو گیا.